अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप ARY का नया प्रोग्राम दायरा देख रहे हैं। मिंगोरा स्वात से कुछ ही हफ्ते पहले जो आप ये खूबसूरत वादियाँ देख रहे हैं, इधर से बमबारी और बारूद की बू और आवाज़ आती थी, मगर आज यहाँ शोर है मुतासरीन की वापसी का, और वो देखने आए हैं और अपने लिए ढूंढने आए हैं स्वात में एक नई सुबह, एक नई कल। आइए स्वात के ही लोगों से पूछते हैं कि उनका क्या हाल है और उनका स्वात क्या वापस नॉर्मल हो सकेगा, अपनी मामूल की ज़िंदगी पे आ सकेगा कि नहीं। हमारे साथ बहुत से यहाँ पे गेस्ट्स हैं, स्वात के आम लोग, रहायशी हैं और साथ साथ कुछ ख़ास मेहमान भी हैं, जिसके अंदर फजल रबी साहब हैं जो प्रेसिडेंट प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन के सदर हैं, और काजी हदायतुल्लाह हैं जो एडवोकेट हैं, यहाँ के बार को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उसके साथ अहमद शाह साहब हैं जो चेयरमैन है प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट के। उनके साथ ही हमारे ख़ास मेहमान साजिद खान मुमन साहब, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर। उनके साथ साथ राशिद इकबाल साहब जो यहाँ के नायब नाज़िम हैं, और मोहम्मद अली जो डायरेक्टर हैं यहाँ के यतीम खाने के। तो सबसे पहले जी तो मैं आपसे पूछूंगी, चूँकि हमने देखा है कि यहाँ की जो लॉयर कम्युनिटी है उसको बड़ा टारगेट किया गया है, तो कैसी है यहाँ की लॉयर कम्युनिटी, क्या लोग वापस आए कि नहीं आए? जिस तरह आपने फरमाया कि हमारी कम्युनिटी की बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आई, तो इसमें शक नहीं है, क्योंकि जो लोग ये जो आप दहशतगर्द कहलाते हैं उन्होंने जो एजेंडा पकड़ा था, उन्होंने जो आवाज़ उठाई थी और जो मोटो उन्होंने अपना लिया था वो शरीयत के नाम से था। ये अलग बात है कि बेचारों को शरीयत की तारीफ ही नहीं आती कि व्हाट इज़ शरीयत, लेकिन नाम वो शरीयत का इस्तेमाल करते थे और सबसे पहले उन्होंने अदालतों को टारगेट बनाया था। हालांकि जहाँ तक पाकिस्तान के कानून का ताल्लुक़ है और पाकिस्तान के आईन का ताल्लुक़ है, तो पाकिस्तान के कानून में दस्तूर पाकिस्तान के मुताबिक ऐसा कोई कानून नहीं है जो अन इस्लामिक हो। पाकिस्तान के जो तमाम क़वानीन है वो तमाम के तमाम इस्लामी है, बल्कि हमारे गर्दी की जो लहर है ये उठ आई है, तो कुछ बता सकते हैं कि क्या वजह थी, क्या पहले से ये नासिर मौजूद थे? ये लहर एकदम नहीं उठी जी। ये राइट फ्रॉम 1994 एक तहरीक नफाज़ शरीयत मोहम्मदी के नाम से एक तहरीक उठी, और ये आहिस्ता आहिस्ता चलती रही। ये तारीख तो जरासीम मौजूद थे? हाँ, जरासीम पहले से मौजूद थे। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जरासीम ये कह रहे हैं मौजूद थे, मगर पुलिस कुछ ना कर पाई, आखिरकार आर्मी को एक ऑपरेशन करना पड़ा, तो क्या कहेंगे, पुलिस नाकाम हो गई ये जो क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं इनको, इनकी रोकथाम के लिए? जी नहीं, पहले तो मैं ये वाज़ह कर दूं कि ये चीज़ एकदम नहीं आई थी। स्वात के लोग बेसिकली उनकी बड़ी जो ख्वाहिश थी शरीयत का नफाज और इस्लामी कवानीन, एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी थी जिसने अहले स्वात की इस कमज़ोरी को एक्सप्लॉइट किया। इंटरनेशनल कंस्पिरेसी? बिल्कुल जी। ये क्यों कहते हैं आप, इंटरनेशनल कंस्पिरेसी क्यों? पाकिस्तान की स्टेबिलिटी को इंटरनेशनली ही डिस्टेबलाइज किया जा रहा था ना इस तो कौन सी कुव्वतें हैं जिनको फ़ायदा होगा स्वात को डिस्टेबलाइज करके? मैं इस मौजू पे ज़्यादा बात करना नहीं चाहूँगा, लेकिन पाकिस्तान दुश्मन अनासिर, पाकिस्तान दुश्मन क़ुव्वतें, इनकी पॉइंटेशन इस फॉरम पे मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। तो आपका ये कहना है कि मौलाना फजलुल्लाह शाह दौरान, मुस्लिम खान जो हैं, उनको जो फ़ॉरेन क़ुव्वतें हैं वो उनको फ़ंड कर रही थी? ऐसा भी है, बिल्कुल। इतनी बड़ी कैंपेन चलाना, इतना बड़ा मूवमेंट चलाना, इतनी बड़ी मूवमेंट की फंडिंग अकेले मुस्लिम खान या फजलुल्लाह के लिए ज़ाती तौर पे तो मुमकिन नहीं था। हाँ, तो आप कह रहे हैं पॉसिबल नहीं था, मगर हमने ये भी देखा है कि यहाँ के जो लोग हैं उन्होंने कहा है कि ये नासिर, जिस तरह उन्होंने कहा, ये नासिर मौजूद थे 1994 से। 1994 से इनका वो टेम्पो नहीं था जो कि रिसेंटली देखा गया है। वो सिर्फ शरीयत के नफाज और इस्लामी कवानीन और इस्लामी अदलिया के सूरत में उनकी डिमांड था, जिसको ये लोग फ्लोट कर रहे थे, और जो एकदम सूरत हाल बदली है वो इंटरनेशनली बदली है, और इसका प्राइमरी मोटिव जो था वो डिसरप्शन था यहाँ पे तकरीबकारी। नायब नाज़िम साहब, ANP से मेरे ख़्याल में आपका ताल्लुक़ है, तो वाकई में क्या ये बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों ने सारा काम स्वात में ख़राब किया?
جہاں تک ہم دیکھ رہے تو ہم نے تو اپنے 40 سالہ عمر میں کبھی سوات میں طالبان نہیں دیکھے تھے، نہ یہاں پر طالبان تھے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ظاہری بات ہے کہ بین الاقوامی ہاتھ جو ہمارے پاکستان کو تباہ کرنا چاہتے ہیں اور وہ یہ نہیں سمجھتے کہ پاکستان کا نام اس دنیا میں قائم رہے، تو اسی لیے یہ بھی زیادہ تر بیرونی ممالک تھے جو ہمارے سوات میں ملوث ہے، لیکن میں یہاں پر یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں جس طریقے سے واپس بھجوایا گیا ہے اور تقریباً 17 تاریخ سے یہاں پر لوگ آئے ہوئے ہیں اور 13 تاریخ سے سوات میں داخل ہوئے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب بھی حالات پرسکون نہیں ہے۔ آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ ابھی تک تقریباً 80% تعلیمی تجارتی ادارے بند ہے، ابھی تک جو تعلیمی ادارے کھلے ہیں ان میں 50% طلباء کی تعداد کم ہے، ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ منگورا شہر میں جگہ جگہ پر فورسز کی چیک پوسٹیں ہیں، جس کے خوف کی وجہ سے لوگ اپنے کاروباری ادارے نہیں کھل رہے۔ اگر حکومت ہمیں یہاں پر لانا چاہتی ہے اور انہوں نے اعلان فتح کیا اور یہ کہا کہ ہم نے سوات فتح کر دیا، تو یہ کیسا سوات ہے اور کس طرح فتح کیا گیا؟ ہم تو ابھی بھی خوف اور ڈر کے مارے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر انٹرنیشنل سطح پر ہمارے سوات کو بدنام کیا گیا ہے اور سب سے زیادہ اگر ہماری جتنی بے عزتی ہوئی ہے، اگر ہماری عزت کا ہمیں کوئی کچھ دینا چاہے تو وہ کسی بھی صورت میں پورا نہیں کر سکتے، کیونکہ 25,000 اور یہ اس حوالے سے جو ہمارے آئی ڈی پیز اور ہمارے بھائی وہاں پر کیا چاہتے ہیں آپ حکومت سے؟ کیا چاہتے ہیں؟ ہم حکومت سے اپنا سوات چاہتے ہیں، ہم وہی پرانا سوات نہیں، چاہتے ہیں۔ مگر وہ تو سب چاہتے ہیں، مگر کیا اقدام کریں، کوئی میجرز لیں، کوئی اسپیسیفک میجرز کے بارے میں آپ بتائیں۔ یہ لینا جس طرح انہوں نے اعلان کیا کہ ہم نے سوات کو فتح کیا، ہم نے سوات کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ آپ کے پروگرام کی وساطت سے میں کہتا ہوں کہ اب بھی سوات کے تقریباً 70% علاقے اب بھی اکثریت پسندوں کے قبضے میں ہے، صرف منگورا شہر جو ہے نا وہ اکثریت پسندوں کے قبضے سے خالی ہے، اس پر سیکورٹی فورسز کا قبضہ ہے۔ آپ قبل کا علاقہ دیکھیں، آپ مٹا کا علاقہ دیکھیں، آپ ملم جبہ کا علاقہ دیکھیں، ابھی بھی اکثریت پسند وہاں پر باقاعدہ گشت کر رہے ہیں، ابھی بھی وہ نظر آ رہے ہیں، اور اسی ڈر اور خوف کی وجہ سے ہمارے منگورا کے ادارے اس وجہ سے بند ہے کیونکہ زیادہ تر کاروباری حضرات قبل مٹا اور خوادہ خیلہ اور ان علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ اگر آپ ایوب برج کو یعنی کانجو پل کو بند رکھے، آپ پیزا گھٹ کو بند رکھے، اور آپ یہ کرپی کا آپ دیکھیں صبح 6 بجے سے 7 بجے سے 6 بجے کیا ہے، ابھی آپ دیکھیں 1 گھنٹہ بعد میرے خیال میں 6 بجے ہونے والے ہیں، تو آپ خود دیکھیں ہر بندہ اپنے گھر کی طرف بھاگ رہا ہے۔ کم از کم یہاں پر یہ ہونا چاہیے کہ شام 10 بجے تک کرفیو میں نرمی۔ دیپیا صاحب، یہ آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک جو طالبان ہیں اور خاص ملٹری نے بھی یہی کہا ہے کہ کئی ایریاز میں ابھی تک ایکٹیو ہیں، تو کیا یہ بات صحیح ہے اور پوری طریقے سے سوات میں کیسے امن آ سکتا ہے اگر وہ ایکٹیو رہیں؟ کسی نے میرے خیال میں یہ دعویٰ نہیں کیا کہ پورا کا پورا سوات کلیئر ہے، بعض ایریاز علاقے ایسے ہیں جہاں کتنی دیر لگے گی جی آپ کے خیال میں؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، آرمی آپریشن آرمی کا کام ہے، میرے خیال میں وہی صحیح ٹھیک طور پہ اس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس وقت ہم منگورا سوات کے اندر ہیں، ہم نے یہاں پہ دیکھا ہے کہ پورے طریقے سے جو بازار ہیں وہ کھلے نہیں ہوئے، بلکہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ یہاں پہ کئی ایسے بازار ہیں اور کئی ایسی عمارتیں ہیں جو ابھی تک ٹوٹی ہوئی ہیں پوری طریقے سے، اور لوگ سہمے ہوئے ہیں، لوگ ڈرے ہوئے ہیں، پورے طریقے سے اسکول بھی نہیں کھلے ہوئے۔ ہم سوات منگورا سے آپ کے ساتھ رہیں گے، اب چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ، اور بریک کے بعد ہم ملیں گے۔ ویلکم بیک، میں ہوں منیز جہانگیر ARY کے نئے پروگرام دائرہ کے ساتھ، اور اس وقت ہم منگورا سوات کے اندر ہیں یہ جائزہ لینے کے لیے کہ آخر کار یہاں کے رہنے والوں کا کیا حال ہے۔ ہم نے دیکھا کہ پچھلے کچھ مہینوں کے اندر طالبان نے کم از کم 200 سے زائد اسکول پوری طریقے سے تباہ کر دیے۔ یہاں پہ اس اقدام کا، اس ظلم کا کیا اثر ہوا، آئیے پوچھتے ہیں۔ ہمارے ساتھ آپ پریزیڈنٹ ہیں ایک اسکول کے، رابی صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا۔ یہ بتائیے کہ آپ کا اسکول خیریت سے ہے؟ بالکل